अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप सब अहबाब खैरियत से होंगे। बिला तमहीद आज के हम सबक का आगाज़ करते हैं। आज का हमारा सबक है हरूफ़े मुरक्कबात, लेक्चर नंबर 2। याद रहे, इस सबक में जितने भी ग्रीन कलर आएंगे, सब्ज़ रंग के लफ्ज़ आएंगे, वो सब पुर यानी मोटे पड़े जाएंगे, उनकी आवाज़ कुछ भारी होगी। तो आइए हम आज के सबक का आगाज़ करते हैं। याद रहे, हम इस मश्क में, इस लेक्चर में हर लफ्ज़ को एक ही बार पढ़ेंगे, रिपीट नहीं करेंगे, ताकि हमारा लेक्चर जो है वो ज़्यादा लेंथी ना हो। قاف فاء لام فا عين لام يا فا لام قاف فاء كاف تاء قاف كاف قاف صاد تاء غين ذال فاء قاف ضاد باء قاف ظا تاء قاف ياء باء ثاء نون باء تاء نون ياء هاء باء تاء ميم تاء باء عين ضاد باء حاء تاء فاء صاد تاء سين همزة لام عين لام ميم ميم لام كاف همزة ها ميم ميم ها ألف صاد عين دال طا سين ميم ميم شين را حاء جيم ألف عين شين را عين نون دال ميم نون كاف فاء قاف لام ميم قاف ياء ميم تاء تاء خاء ذال ميم نون كاف ميم ياء نون همزة واو فاء تاء ميم
واو نون فاء سين كاف ميم عين جيم باء تاء كاف ميم باء غين نون ياء كاف ميم سين كاف ياء نون تاء هاء سين تاء جيم باء واو سين تاء طاء عين نون ألف قاف لام ياء لام تاء ياء نون قاف ضاد واو سين باء ياء لام هاء جيم عين لام تاء ميم فاء سين ياء نون غين ضاد واو। मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हमारे तमाम देखने वालों के तलफ़ुज़ पहले से बहुत ज़्यादा बेहतर हो गए होंगे। जो अपने तलफ़ुज़ में कमज़ोरी देखते हों उनके लिए मेरा मशवरा है कि वो इन्हीं वीडियो को बार बार देखें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपके ज़हन में, आपकी ज़बान पर ये लफ्ज़ जारी हो जाएंगे और इनका तलफ़ुज़ बिल्कुल दुरुस्त हो जाएगा।